जब हम नींद से जागते हैं तो सिर्फ हमारी आंखें नहीं खुलती, बल्कि हमारी रूह भी एक नई तलाश में बेदार होती है। ये वो लम्हा होता है जब हमारी जुबान खामोश होती है, लेकिन आसमान हमारे दिल की धड़कनें सुन रहा होता है। सुबह की ये पहली घड़ी कोई आम वक्त नहीं, ये वो खास लम्हा है जब जमीन पर खुदा के वफादार बंदे आंखें खोलते हैं और आसमान पर फरिश्ते अपने परों को झुकाकर कहते हैं, ए खुदावंद, ये वो बेटा है, ये वो बेटी है जिसने जागते ही सबसे पहले तेरा नाम लिया। ये दुआ आसमान तक ले जाने के काबिल है। जी हाँ, फरिश्ते खुद भी सुबह के वक़्त खुदा की इबादत करते हैं, और जब कोई इंसान उस वक़्त दुआ करता है तो उसकी दुआ आसमान के नगमों में शामिल हो जाती है। यही वजह है कि सुबह की दुआ दिन भर की राहों में रोशनी बन जाती है। ये दुआ सिर्फ दिन का आगाज नहीं बल्कि पूरी जिंदगी की रहनुमाई बन सकती है। बाइबल हमें याद दिलाती है, हर सुबह वो अपनी शफकत नया करता है। तो क्या हम उस खुदा के हजूर झुकेंगे जिसने हमें फिर से जिंदा कर दिया, या उस सुबह को यूं ही मसरूफियतों और परेशानियों की नजर कर देंगे? सुबह की ये दुआ, ये महज एक इबादत नहीं, ये आसमान के दरवाजों को खोलने की कुंजी है। कदीम जमानों में नबी दाऊद सुबह सवेरे खुदा को आवाज देते थे, ए खुदावन, तू मेरी आवाज सुबह को सुनेगा। सुबह को मैं तुझसे दुआ करूंगा और इंतजार रखूंगा। और यही वजह है कि उनकी जिंदगी में कभी रोशनी की कमी ना हुई, क्योंकि उन्होंने दिन का आगाज खुदा के साथ किया। फरिश्ते वो जो रात भर खुदा की तमजीद करते रहे, अब सुबह के वक्त जमीन की तरफ देखते हैं कि कौन इंसान जागा है, सिर्फ जिस्मानी तौर पर नहीं बल्कि रूहानी तौर पर भी। और जब वो देखते हैं कि कोई दिल से आजिज़ से अपने खुदावंद के कदमों में झुक गया, तो वो उसकी दुआ को अपने परों पर लेकर खुदा के तख़्त तक पहुंचाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिन खुदा की हजूरी और उसके नूर और आसमानी सकून से भर जाए, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये एक रूहानी लम्हा है, ऐसा लम्हा जो आसमान पर नोट किया जाएगा। जो कुछ आप इस वीडियो में दुआ के दौरान कहेंगे वो अल्फाज नहीं होंगे, वो फरिश्तों के कलम से आसमान की किताब हयात में लिखे जाएंगे। और अगर आप यकीन रखते हैं कि खुदा आज भी सुनता है, तो अभी नीचे कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखें, ताकि आपकी गवाही भी उन हजार दुआओं का हिस्सा बन जाए जिन्हें फरिश्ते लेकर खुदा के अर्श तक जाते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी कीजिए, ताकि आप कोई भी रूहानी दुआ, बाइबल की तालीम या खुदा के कलाम पर मबनी वीडियो को कभी मिस ना करें। तो आज चाहे आप बिस्तर पर हों या खिड़की के पास, चाहे दिल परेशान हो या खामोश, बस एक लम्हे के लिए रुक जाएं, अपने ख्यालात को खुदा के सामने लाकर रख दें, क्योंकि अभी जो दुआ की जाएगी वो आपके पूरे दिन को, आपकी पूरी जिंदगी को खुदा के नूर से भर देगी। तो आइए उस खुदा के कदमों में झुकें जो हर सुबह नया फजल देता है, और उससे मांगे जो कोई इंसान कभी नहीं दे सकता, क्योंकि जो दुआ आप अभी करेंगे वो आपके पूरे दिन को जन्नत की रोशनी में लपेट देगी। आए अपनी आंखें बंद करें और खुदा के हजूर झुकें। ए खुदावंद, तू जो इब्तिदा और इंतहा है, जो सुबह की पहली किरण से हमें जगाता और जो हमारी नींद में भी हमारा मुहाफिज है, हम तेरा शुक्र करते हैं। आज का ये नया दिन जो तूने हमें बख्शा, ये रोशनी, ये हवा, ये सांस, सब तेरे ही फजल से है। हम आंख खोलकर ये नहीं कहते कि दिन शुरू हो गया है, बल्कि हम कहते हैं कि खुदावंद, ये दिन तेरे लिए मखसूस है। हम अपनी सारी फिक्रें, अपने सारे फैसले, अपने सारे ख्वाब तेरे पाक हाथों में रखते हैं। ए खुदावंद, वो लोग जो इस वक्त किसी अहम फैसले के दहाने पर खड़े हैं, जिन्हें समझ नहीं आ रहे कि आगे क्या करें, किस राह पर चलें, ए रब, उनके दिल में अपनी आवाज डाल। जैसे तूने सैमुअल से फरमाया, मैं तेरे साथ हूं, वैसे ही तू इन्हें यकीन दे कि तू इनके साथ है। ऐ खुदावंद, जो बैरून मुल्क जाने की तैयारी कर रही हैं, जिन्होंने वीज़ा अप्लाई किए हैं, जिनकी उम्मीदें एक कागज़ पर टिकी हुई हैं, उनके लिए वो दरवाजे खोल दे जो इंसान बंद कर दे तो भी तू खोल सकता है। जो तालीम के लिए, स्कॉलरशिप्स के लिए मेहनत कर रही हैं, तो उनकी मेहनत को फजूल ना जाने दे, उनके रास्ते हमवार कर और उनके ख्वाब हकीकत बन जाएं।
جو روزگار کے لیے دعا مانگ رہے ہیں، جو بار بار اپلائی کرتے ہیں لیکن جواب نہیں آتا، جو ماں باپ کی آنکھوں میں امید دے کر خود کو ٹوٹتے ہوئے محسوس کرتے ہیں، اے خدا تو ان کے لیے ایسا در کھول جس سے انہیں صرف رزق نہ ملے بلکہ ان کا ایمان بھی بڑھ جائے۔ اے شفا دینے والے خدا، جو بیمار لوگ ہیں، جن کے جسم میں کراہٹیں ہیں، جن کے دل پریشانی میں ہیں، جن کے ذہن پر بے چینی ہے، ان سب پر تو اپنا ہاتھ رکھتی۔ جو دوا سے نہیں سنبھل رہے تو ان پر اپنے کلام کی شفا نظر کر، اور جو روحانی طور پر خالی ہیں، جو دل سے دعائیں نہیں نکل پاتی، جنہیں اپنے ایمان کی روشنی مانند بڑھتی نظر آ رہی ہے، اے خداوند ان کی روح میں ایک نئی آگ جلا دے جو نیا جوش، نیا ایمان اور نیا یقین پیدا کرے۔ جو اکیلے ہیں، جن کے پاس بات کرنے والا کوئی نہیں، جن کی خاموشیاں چیختی ہیں، اے خداوند تو ان کا دوست بن جا، انہیں یہ احساس دلا کہ تو انہیں نہیں چھوڑتا۔ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ دن کسی بھی بری خبر سے خالی ہو، کسی بھی ناگہانی آفت سے محفوظ ہو، اور یہ دن دلوں میں سکون، رشتوں میں محبت اور گھروں میں تیری حضوری لے کر آئے۔ اے خداوند، اگر آج ہمارے سامنے کوئی آزمائش آئے تو ہمیں بھاگنے نہیں بلکہ لڑنے کی طاقت دے، ہمیں گرنے نہیں بلکہ تیرے ساتھ کھڑے رہنے کی ہمت دے، ہماری سوچوں کو پاکیزگی دے، ہمارے الفاظ میں برکت رکھ، اور ہماری زبان سے کبھی ایسی بات نہ نکلے جو کسی کو توڑ دے۔ اے خداوند، ہم تجھ سے محبت کرتے ہیں، تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں اور تیرے بغیر کچھ بھی نہیں کرنا چاہتے۔ تو آج ہمیں اپنی حضوری میں رکھ، اور رات کو جب ہم واپس تکیے پر سر رکھیں تو دل یہ گواہی دے کہ خدا میرے ساتھ تھا، ہے اور رہے گا۔ یہی دعا ہم یسوع مسیح کے قیمتی نام میں مانگتے ہیں، آمین۔ اگر آپ نے یہ دعا دل سے کی ہے تو یاد رکھیں آسمان نے اسے سن لیا۔ یہ صرف ہماری زبان سے نکلنے والے الفاظ نہیں، یہ وہ التجائیں تھیں جو فرشتوں نے سنی اور جو خدا کے تخت کے سامنے خوشبو کے طور پیش کی گئی۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم تنہا نہیں ہوتے، آسمان کی مخلوق ہمارے ساتھ شامل ہو جاتی ہے۔ اس لمحے میں جب آپ نے آمین کہا، کچھ توڑ دیا گیا، کچھ جڑ گیا، کچھ لکھا گیا خدا کے آسمانی رجسٹر میں۔ اگر آپ نے محسوس کیا کہ آپ کا دل ہلکا ہوا ہے، کہ جیسے کسی نے آپ کی فکر کو تھام لیا ہے، تو یہ خدا کی حضوری کا لمس تھا، وہی لمس جو پیغمبروں نے محسوس کیا، وہی رفاقت جو مسیحیوں نے قید خانوں میں محسوس کی، آج وہ آپ کے ساتھ تھی۔ اب اس دعا کو یوں ہی مت سمجھے کہ بس ایک لمحہ گزر گیا، یہ ایک روحانی بیج تھا جو دن بھر پھلے گا، اس وقت بھی جب آپ بھول نہیں پائیں گے، جب کوئی آپ کو نہیں سنے گا۔ یہ دعا آسمان پر گواہی دیتی ہے، اس لمحے کو ضائع نہ ہونے دیں، چاہے کچھ بھی ہو، اپنے دل کو شکر گزاری سے بھر لیں، خدا پر بھروسہ رکھیں، کیونکہ وہ جو چھوٹے پرندوں کا بھی خیال رکھتا ہے وہ آپ کا خیال کیوں نہیں رکھے گا۔ اگر آج آپ نے اس دعا سے برکت پائی تو کامنٹس میں آمین ضرور لکھیں، تاکہ دوسروں کے لیے بھی ایک دلی دعوت ہو جائے کہ وہ بھی خدا کے حضوری میں آئیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہی وقت ہے، کیونکہ آنے والے دنوں میں ہم اور بھی ایسی دعائیں اور بائبل سے تعلیمات آپ تک پہنچائیں گے جو آپ کی روح کو تازگی دے گی۔ یاد رکھیں، خدا کبھی دیر نہیں کرتا اور وہ کبھی نہیں بھولتا۔ یسوع کے نام میں برکت، محبت اور امن آپ کے دن کا حصہ بنے، آمین۔